बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको याद होगा कि जब कोरोना की वबा फैली थी, अचानक ही यकायक सारी दुनिया बंद हो गई थी। कहीं पर 14 दिन के लिए, महीने भर के लिए, यहाँ तक कि 2-2 महीने के लिए मुल्क भर में, सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं दुनिया भर में लॉकडाउन लग गया था। सब लोग अपने घरों में महसूर होकर रह गए थे। बाहर निकलने पे, लोगों के जमा होने पे, 4 लोगों के इकट्ठे होने पर भी पाबंदी थी। सोशल मीडिया पर, टीवी पे, खबरों में हर जगह बताया जा रहा था कि कोरोना इंतहाई ख़तरनाक वबा है। इसमें मुब्तला होने के बाद इंसान का बचना गैर यकीनी है। यहाँ तक कि 4 लोग इकट्ठे हों, एक को भी कोरोना हो, वो छींक मारता है, खांसता है या फिर हाथ भी मिलाता है या उसकी छुई हुई कोई भी चीज़ कोई दूसरा बंदा टच कर ले, छू ले, तो उसमें भी मुंतकिल हो जाता है। इसलिए लोगों का मिलने जुलने पे, हर चीज़ पे सख्ती से पाबंदी लग गई थी। बेशक कोरोना भी एक ख़तरनाक वबा होगी, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि टीबी कोरोना से भी लाख दर्जे ज़्यादा ख़तरनाक किस्म की वबा है। क्योंकि अगर कोरोना हो जाए तो 14 दिन के अंदर अंदर एक सेहतमंद इंसान ठीक हो जाता है, नॉर्मल मेडिसिन लेकर। उसको फ्लू होता है, बुखार होता है, लेकिन अगर टीबी हो जाता है और टीबी की बरवक्त तशख़ीस ना की जाए, उसका इलाज ना कराया जाए, तो बिल्कुल हाँ, ये इतना ख़तरनाक मर्ज़ है कि टीबी जिसको है, जो वो बंदा उस जगह छींकता है, खांसता है, तो उसका जो वायरस है वो फ़िज़ा में फैल जाता है और जो उस फ़िज़ा में सांस ले रहा होता है वो सांस के ज़रिए उसके फेफड़ों में मुंतकिल हो जाता है। शख्स जिसको टीबी है, अगर वो कोई चीज़, कोई कपड़ा, कोई रुमाल या किसी से हाथ मिलाता है, तो उस हाथ के ज़रिए वो दूसरा शख्स, किसी दूसरे शख्स अगर वो अपनी नाक की तरफ लेके जाए, ये नाक के ज़रिए उसके फेफड़ों में चला जाता है। फेफड़ों में जाके एक सेहतमंद इंसान के अंदर तो वो बहुत सालों तक भी खामोशी से छुप कर रहता है, लेकिन जहाँ वो इंसान कमज़ोर होने लगता है तो ये खुल के बाहर आ जाता है, इंसान के फेफड़ों को बुरी तरह मुतासिर करता है। और अगर इसका इलाज बर वक्त ना कराया जाए तो इंसान खून थूकते हुए खांस कर अपनी जान दे देता है। तो टीबी जो है वो कोरोना से भी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि टीबी में मुब्तला होने के बाद नामुमकिन है बग़ैर इलाज के, मुकम्मल कोर्स के, ये इलाज कंप्लीट कराए बग़ैर कोई भी इंसान ज़िंदा बच सके, बल्कि उसके इतराफ़ में जितने भी लोग हैं वो सब इसमें मुब्तला हो जाएंगे। कोरोना तो टीबी के आगे कुछ भी नहीं है, क्योंकि कोरोना हो जाए तो आप 14 से 15 दिन में सेहतमंद इंसान अपनी मेडिसिन, नॉर्मल मेडिसिन लेकर भी उसको ठीक कर लेता है, बेहतर कर लेता है। बेशक कोरोना भी लगने वाली वबा है, इतनी तेज़ी से ही एक से दूसरे को मुंतकिल होती है, लेकिन टीबी के आगे कोरोना कुछ भी नहीं है। इसलिए अगर आपको शदीद किस्म की खांसी है, 1 महीना हो चुका है, मुस्तकिल खांसी आ रही है, बलगम है, तो आपको फ़ौरन इसके लिए रुजू करना चाहिए, अपना एक्सरे कराना चाहिए फेफड़ों का, सीने का, ताकि टीबी का अगर थोड़ा भी वायरस कुछ भी आपके अंदर हो तो वो फ़ौरन पता चल जाए, इब्तिदा में ही उसकी तशख़ीस हो जाए और बर वक्त इलाज हो सके। इसके लिए गवर्नमेंट सिंध की तरफ से मुफ्त इलाज दिया गया है। आप 6 माह का, अगर आपको जो इलाज है अब ये 6 माह में कंप्लीट हो जाता है। इस शख्स को टीबी है, अगर वो खांसता है या छींकता है तो उसके बलगम के ज़रिए ये वायरस फ़िज़ा में फैल जाता है और जो इसमें सांस ले रहा है, इसकी फैमिली, यहाँ तक कि छोटे बच्चों को छूना, उनको गोद में लेना या उसी कमरे में सब मौजूद हैं, तो वो उन सब में मुंतकिल हो जाता है। और कोरोना की वबा के बाद से टीबी बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैला है। पहले जितने लोग टीबी में मुब्तला थे उससे कहीं ज़्यादा अब टीबी में मुब्तला हैं, क्योंकि कोरोना की पाबंदी की वजह से बहुत से लोग इस बीमारी का इलाज नहीं करा सके और उसमें मुब्तला हुए हैं। टीबी की तशख़ीस के लिए एक दफ़ा फेफड़ों का, सीने का एक्सरे करवाया जाता है। उसके बाद अगर टीबी तशख़ीस होती है तो सरकारी अस्पतालों में बहुत आराम से इसका 6 माह का मुकम्मल कोर्स कराया जाता है, मुकम्मल मेडिसिन दी जाती है। इसके साथ साथ आपके घर के जितने अफराद, सबका टेस्ट कराया जाता है ताकि उनमें भी ये वायरस मुंतकिल हुआ हो तो उन सब का इलाज कराया जा सके। 3 हफ्तों से ज़्यादा आपको खांसी है, मुस्तकिल बलगम आ रहा है और वज़न तेज़ी से कम हो रहा है। मेन जो टीबी का रीज़न है वो है तेज़ी के साथ वज़न का गिरना, शदीद थकावट, कमज़ोरी, बार बार रात में आँख खुल जाना, सारी रात खांसना, बार बार बलगम आना, आहट का एहसास होना, भूख न लगना, वज़न में नुमायाँ कमी, ये सब टीबी की बहुत ज़्यादा और मेन अलामात हैं। इसलिए अगर आप ये इलाज कराएं और आपको टीबी की तशख़ीस हो जाए कि आपको टीबी है, तो 1 महीना आपने बिल्कुल सख्ती से ये एहतियात करनी है। घर में आपने ख़ुद को बिल्कुल अलग कर लेना है, किसी अलग कमरे में रहें तो ज़्यादा अच्छा है। तकिया, बिस्तर, आपके खाने पीने के बर्तन, गिलास, हर चीज़ अलग कर देना ही बेहतर है, क्योंकि ये वायरस किसी भी चीज़ से लग सकता है। कोरोना की जितनी भी एहतियाती तदाबीर हैं वो तमाम एहतियाती तदाबीर 1 माह तक आपने करनी है दवाएं लेते हुए।
اس کی دوائیں عموماً صبح نہار منہ دی جاتی ہیں ناشتے سے 2 گھنٹہ پہلے۔ باقاعدگی سے آپ لیتے رہیں گے تو 1 مہینے کے بعد یہ جو وائرس ہے یہ لوگوں کو لگتا ہے اور منتقل ہوتا ہے، یہ سلسلہ بند ہو جاتا ہے۔ پھر آپ نارمل لوگوں کی طرح سب میں رہ سکتے ہیں، لیکن علاج آپ نے پورا 6 مہینے تک کرانا ہے، اور اس کے کوئی آپ نے 1 دن کا ناغہ نہیں کرنا، کیونکہ یہ ایک ایسا جان لیوا مرض ہے۔ بہت سے لوگ 1.5-2 ماہ علاج کرا کے دوبارہ ٹیسٹ کراتے ہیں تو ایکس رے میں یا ٹیسٹ میں آتا ہے کہ ٹی بی نہیں ہے، لیکن در حقیقت وہ ٹی بی پھیپھڑوں کے اندر کہیں جا کر چھپی ہوئی ہوتی ہے، جو اس ٹیسٹ میں ظاہر نہیں ہوتی، بلکہ بلغم کا ایک بڑا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، اس میں پتہ چلتا ہے کہ ٹی بی ہے، لیکن یہ اندر پھیپھڑوں میں چھپی ہوئی ہے، تو لوگ علاج چھوڑ دیتے ہیں۔ علاج چھوڑنے کے بعد کچھ ماہ بعد دوبارہ ٹی بی ان پہ حملہ آور ہوتی ہے اور دوبارہ وہ پہلے سے زیادہ کمزور ہو جاتے ہیں، دوبارہ علاج کراتے ہیں۔ اس لیے ٹی بی کی جیسے ہی تشخیص ہو مکمل 6 ماہ تک ہر حال میں اس کا علاج کمپلیٹ کریں، کیونکہ یہ ایک جان لیوا مرض ہے۔ اس سے ٹی بی کی وجہ سے لاکھوں لوگ ٹی بی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ٹی بی کو بالکل آپ کھانسی کو آپ کو بلغم آ رہا ہے تو اس چیز کو ہلکا نہ لیں۔ 3 ماہ سے زیادہ کھانسی بلغم ہے تو فوراً احتیاط کریں، اپنے لوگوں سے، بچوں سے، سب سے گھر میں تھوڑے علیحدہ ہو جائیں، کھانستے ہوئے، چھینکتے ہوئے اپنے ناک اور منہ کو ڈھک کے رکھیں۔ اگر آپ اپنی فیملی کو بچانا چاہتے ہیں اور آپ کی تشخیص ہو گئی ہے تو فوراً آپ اس کے علاج کی طرف جائیں۔ تمام ادویات اس کی مفت ہوتی ہیں جو آپ کو آسانی سے فوراً مل جاتی ہیں۔ آپ نے اس میں کسی قسم کا ناغہ نہیں کرنا، اور جب آپ کو ٹی بی کی تشخیص ہو جائے تو اس کا صرف 6 ماہ کا جو آپ نے علاج کروانا ہے گورنمنٹ کے سرکاری اسپتالوں سے آپ یہ کرائیں، یہ آرام سے فری دوائیں آپ کو مل جائیں گی۔ لیکن برائے مہربانی کبھی بھی یاد رکھیں ٹی بی کا مکمل جو علاج ہے وہ صرف 6 ماہ کا جو کورس ہے، یا پھر کیفیت کے حساب سے کہ ٹی بی کتنا زیادہ پھیل گئی ہے، کتنی زیادہ جسم میں اس کی بیماری جو ہے وہ بڑھ چکی ہے، اس حساب سے اس کا علاج تجویز کیا جاتا ہے، تو وہ علاج ہی آپ کو دوبارہ صحت مند کرے گا، ٹی بی کے وائرس کو مارے گا۔ ٹی بی کا جو وائرس ہے یہ اتنا ڈھیٹ جرثومہ ہوتا ہے، اتنا ڈھیٹ وائرس ہوتا ہے، یہ اتنی آسانی سے نہیں مرتا، یہ ہڈیوں میں جا کر یا پھیپھڑوں کے اندر جا کے کہیں چھپ جاتا ہے۔ اس لیے 6 ماہ تک مکمل میڈیسن لینا بہت ضروری ہے۔ آپ کسی ٹوٹکوں میں یا کسی اس طرح کے چکروں میں ہرگز نہ پڑیں۔ اس کا مکمل علاج صرف اور صرف آپ کا تجویز کردہ جو ڈاکٹر کریں گے وہی اس کا علاج ہے۔ تو آپ نے یہ سب چیزیں جو ٹوٹکے وغیرہ اگر آپ کریں تو وہ آپ کو وقتی سکون دیں گی، لیکن ٹی بی کے اس وائرس کو مارنے میں بالکل ناکام ہوں گی۔ ٹی بی کا مرض جب انسان کو ہوتا ہے تو مریض انتہائی کمزور ہو جاتا ہے، اس کا وزن بہت زیادہ گر جاتا ہے، وہ بالکل کمزور ہو جاتا ہے، تو دوبارہ وزن اس کا ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے تھوڑا ٹائم لگے گا۔ جب آپ ساتھ ساتھ علاج بھی کراتے رہیں گے تو یقیناً تمام چیزیں بہتر ہوتی جائیں گی، آہستہ آہستہ وزن بھی بڑھے گا، لیکن علاج سے آپ نے 1 دن کا بھی ناغہ نہیں کرنا۔ یہ بہت زیادہ خطرناک مرض ہے اور بدقسمتی سے یہاں اس کی کوئی اویئرنیس نہیں ہے، لوگوں کو اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتہ۔ کرونا کے بارے میں ساری دنیا جانتی ہے کہ کرونا خطرناک وبا ہے، لیکن میرے نزدیک ٹی بی جیسی جان لیوا بیماری کرونا اس کے آگے، ٹی بی کے آگے کچھ بھی نہیں، تو اس لیے ٹی بی کے بارے میں ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ بتائیں، اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جن کو نہیں پتہ وہ بھی احتیاط کریں۔ کوئی کھانس رہا ہو، چھینک رہا ہو، بلغم لوگ جگہ جگہ تھوک دیتے ہیں، آپ ان چیزوں سے سختی سے بچیں، کہیں بھی کسی گلاس کو منہ لگا کر پانی نہ پئیں۔ ٹی بی سے بچنے کی بہت سی احتیاطی تدابیر ہیں جنہیں آپ اختیار کریں۔ ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجئے، کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ ہمیں اپنی اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔